बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अभी बात करते हैं जी आज साइफ़र केस के वाले से। जिस तरह से कि आज साइफ़र केस में इमरान खान साहब का जिस तरह सुबह की वीडियो में बताया गया था कि आज जो जो केसेस हैं इनके ऊपर जो है आपको जो लम्हा बलम्हा इनकी कार्रवाई है वो भी आपको आगाह किया जाएगा। तो आज मामला ये हुआ है कि जी साइफ़र केस के अंदर चार्ज फ्रेम होना था, तो चार्ज फ्रेम हो चुका है अल्टीमेटली। एक्चुअली होता ये कि 7 दिन का टाइम दिया जाता है, लेकिन इतनी जल्दी है यहाँ पे इंसाफ फराहम करने की कि 7 दिन से पहले ही चार्ज फ्रेम कर दिया गया। अब ये एक चार्ज फ्रेम हो जाने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कहीं मुलज़म जो है उसको सज़ा हो चुकी है, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ये एक प्रोसेस का जो एक स्टेप है, आप ये से कह सकते हैं कि एक स्टेप तय हो गया है। ये स्टेप जो है वो तो वाक़ई बहुत अहम है, क्योंकि इसमें एक तो मुलज़म या मुलज़मान जो भी होते हैं चार्ज फ्रेम के टाइम उनको हाज़िर होना चाहिए, आमने-सामने होना चाहिए, और जो भी एफ़आईआर या प्रोसिक्यूशन ने इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया होता है वो इनका पढ़ के सुनाते हैं कि ये आपके ऊपर चार्ज है। और फिर मुलज़मान जो हैं वो या मुलज़म वो उसके सही होने, यानी कहा जाता है ना, सुना होगा आपने कि जिससे जुर्म से इनकार किया या उसको तस्लीम कर लिया। तो आम तौर पर जो मुलज़म या मुलज़मान है वो इससे इनकार करते हैं, और इस केस में तो इस तरह से इनकार किया है कि इमरान खान साहब ने ख़ुद भी एतराज़ उठाया और वकला साहबान ने भी। हमें जो प्रॉपर इसकी जो कापियाँ तकसीम होनी है वही नहीं की गई, और यानी कई एक उन्होंने बताया कि हमें फ़लाँ कागज़ जो है वो दिया ही नहीं गया। तो इसके ऊपर जज साहब इतने बेबस थे कि उन्होंने कहा कि जी अब देखें ना, उन्होंने कहा कि जी किसी और तरीके से लेंगे। और तरीका क्या होता है? और तरीका दूसरे लफ्ज़ों में, अब जज साहब की आप हालत देखें, अप्रोच देखें कि वो इतने जल्दी में जो भी उनके ऊपर दबाव और प्रेशर है, तो उन्होंने ये कहा जी किसी और तरीके से ले लें। और तरीका जो है वो बस बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो क्या होता है। तो बहरहाल आप सब समझ ही गए होंगे। तो अभी यहाँ पर बात ये है कि जी चार्ज फ्रेम हो जाने का मतलब ये नहीं है कि जी उन्होंने मुलज़म को कुछ जो है वो सज़ा हो गई है, सज़ा याफ़्ता हो गया, एक स्टेप हो गया। अभी इसके बाद जो है अगला स्टेप ये होगा कि आप प्रोसिक्यूशन ने अपना केस साबित करना है। वो साबित कैसे करना है? उन्होंने अपने जितने भी उनके विटनेसेस हैं, प्रोसिक्यूशन विटनेस, वो पेश करने हैं। अब उनके पास प्रोसिक्यूशन के पास जो विटनेसेस हैं, कोई 28-29 विटनेसेस हैं और सब सरकारी विटनेसेस हैं, वो कर पेश करेंगे। उनके ऊपर कुछ जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पेश करेंगे, और यूँ फिर उनके ऊपर जो वकला साहबान हैं, यानी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पीटीआई के वकला, वो एक तगड़ी किस्म की जिरा करेंगे, क्रॉस एग्जामिन करेंगे उनको। उसके बाद फिर आएगी कि जो मुल्ज़ामान ग्रुप पार्टी है, यानी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी यानी पीटीआई, वो जो है अपने गवाहान पेश करेंगे या उनके पास जो कुछ सबूत हैं वो पेश करेंगे। तो चार्ज फ्रेम हो जाने के बाद अगला प्रोसेस यानी ट्रायल का एक स्टेप अभी बाकायदा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। और लेकिन यहाँ पर आप देखें कि चार्ज फ्रेम करने के बाद जो है, जिस तरह मैंने कहा है कि जी इसका मतलब ये नहीं है कि उनको सज़ा हो गई है या चार्ज फ्रेम हो गया है तो मुलज़मान जो है उनको कुछ सज़ा लाज़मी हो जानी है। लेकिन यहाँ पर ऐसा लगता है कि चार्ज फ्रेम किया ही सज़ा देने के लिए जा रहा है। इस केस में तो ऐसा लग रहा है। देखते हैं कि आगे ये क्या जो है इसमें डेवलपमेंट होती है। बहरहाल आज की डेवलपमेंट ये है कि ये चार्ज फ्रेम होने का मरहला जो है वो तय हो गया है। अब आगे एविडेंस स्टार्ट होने जा रही है, और इसमें इमरान खान साहब ने ख़ुद अदालत से एक ज़बरदस्त सवाल किया है, और उन्होंने कहा है कि आपने हमें ना तो कॉपीज़ प्रोवाइड की हैं और ना ही इंसाफ के पूरे तकाज़े किए हैं। तो जज साहब ने उसके ऊपर भी अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर दिया कि मैं बेबस हूँ, आप किसी और तरीके से ले लें। बहरहाल अब अगला स्टेप ये है कि आज वहाँ की जो कार्रवाई है, एक तो साइकिल जो एक्सरसाइज के लिए उनको प्रोवाइड करनी थी वो अदालत के हुक्म के बावजूद नहीं की गई। आज दोबारा कोशिश करेंगे वकला साहबान कि वो साइकिल उनको पहुँचाएँ ताकि वो अपनी एक्सरसाइज कर सकें। और उसके बाद जो है इस और डेवलपमेंट, जब उनको ये बताया गया कि जी बाहर जो मीनार पाकिस्तान का जलसा था उसके ऊपर कौन कौन सी बातें हुई, क्या हुआ,
تو اس کے اوپر بھی انہوں نے زبردست قسم کا اپنا ایک چیلنج دیا ہے کہ میں جیل میں بھی ہوں گا تو اسی مینار پاکستان میں یہ جلسہ رکھ کے دیکھ لیں، لیکن کریک ڈاؤن نہ کریں، تو پھر دیکھتے ہیں کہ کس کا جو ہے وہ جلسہ بڑا ہوتا ہے۔ پھر ان کو جو کانا کا جلسہ تھا وکلا صاحبان نے، وہاں کے اوپر جو پولیس کریک ڈاؤن ہوا وہ بھی بتایا گیا، اس کے اوپر انہوں نے اپنا ایک گیسچر دیا، رد عمل دیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ ظلم اور بربریت کا جو دور چل رہا ہے انشاءاللہ یہ ختم ہوگا، اور الٹیمیٹلی جو فتح ہے وہ حق اور سچ کی ہوگی، اور ہم چونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں تو اس لیے فتح جو ہے وہ ہماری ہوگی۔ بہرحال یہ ایک چارج فریم ہونے کا مرحلہ جو ہے وہ گزر گیا ہے، اب نیکسٹ کارروائی اس کے اوپر سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو بہرحال جو بھی ذمہ داران ہیں، عدالتیں ہیں، ادارے ہیں، ان کو چاہیے کہ اس ماحول کو آئین اور قانون کے مطابق چلائیں، کول ڈاؤن کریں، اور جو ایک بے آئینی بے یقینی کی صورتحال ہے اس ملک میں اس کو کم کیا جائے، اور جو ایک صحیح طریقہ ہے آئین اور قانون کے تحت ملک کو چلانے کا، یعنی وہ کیا ہے کہ جلد از جلد جو ہے آئین کے تحت غیر جانبدارانہ منصفانہ الیکشن کرا کے جو اقتدار ہے وہ عوام کے نمائندوں کے جو ٹرانسفر ہے وہ کیا جائے، کیونکہ ماضی میں ایسے کوئی بھی تجربات جو غیر آئینی تھے، غیر قانونی تھے، یا کوئی ایک کیا کہتے ہیں کہ مینجڈ قسم کے تھے، ان کے کبھی بھی نتائج اچھے نہیں ہوئے، اور ملک اور عوام اور آئین کے ساتھ یہ جو ضد انابازی کا ماحول ہے اس کو ختم کیا جائے، اور عوام کے اوپر رحم کیا جائے، اور اس کا واحد حل یہ ہے کہ آئین کے اوپر منوعاً آئین کی منشا کے مطابق کارروائی کی جائے، جبکہ موجودہ حالات میں جب سے رجیم چینج ہوا ہے آئین قسم کا معطل ہے، اور اس آئین کا معطل ہو جانے سے جو شہریوں کے انسانی حقوق ہیں وہ بری طرح متاثر ہوئے ہیں، اداروں کے اور عوام کے درمیان دوریاں پیدا ہوئی ہیں، اور نفرتیں جو ہیں وہ بڑھی ہیں۔ ان کو کم کرنے کے لیے عوام کے جو مقبول لیڈر ہیں ان کو وکٹیمائزیشن اور ان کا جو یہ جوڈیشل ایک قسم کا استحصال ہو رہا ہے اس کو بند ہونا چاہیے، اور اوپن ٹرائل ہونے چاہیے، اور اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اس جرم کے مطابق اس کی اتنی ہی سزا ملنی چاہیے۔ عمران خان نے آج بھی ایک حدیث کا حوالہ دے کے جج صاحب کو بتایا، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ عمران خان صاحب کو انصاف ملتا ان کے مطابق نظر نہیں آتا، اور نہ ہی انصاف کے تقاضے پورے ہو رہے ہیں۔ تو جو بھی برسر اقتدار لوگ ہیں وہ بٹھائے گئے ہیں، یا وہ کوئی سمجھتا ہے کہ وہ آئینی ہے، قانونی ہے، تو ان کو اس ملک کے اوپر رحم کرنا چاہیے، آئین اور قانون کے طریقے سے ملک کو چلانا چاہیے۔ ملک اس وقت بہت ہی سنگین صورتحال سے گزر رہا ہے، اس کا ادراک عام شہری، ہم تو ہیں عام لوگ، چھوٹے لوگ، اب ہمارے جیسوں کے ساتھ تو اس ملک میں عام آدمی کے ساتھ تو 75 سال سے جی ہو رہا ہے، لیکن کچھ نہ کچھ ان کا سانس نکلنے دینا چاہیے، اور جو مرضی کر لیں، اگر پچھلے 75 سال آئین سے روگردانی کر کے کچھ کمایا نہیں ہے تو اگلے 100 سال بھی اگر آئین کے اوپر عمل نہ کر کے کوئی بہتری کی امید لگائے بیٹھا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ خام خیالی ہے، یہ حقیقت سے آنکھیں چرانے والی بات ہے، یہ کسی کی آنکھوں میں، عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والی بات ہے۔ آج ایک عام آدمی بھی میڈیا کے توسط سے، انفارمیشن کے توسط سے ایک عام آدمی بھی شعور حاصل کر چکا ہے، اور اس کو بھی یہ معلوم ہے کہ 90 دن کے بعد انتخابات کا جانا یہ ایک غیر آئینی اقدام ہے، اور اس غیر آئینی اقدام کو لے کر ملک کے اندر جو فرسٹریشن، جو لا قانونیت، جو جبر اور دھاندلی کا معاملہ ہے یہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ اگر اس میں کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ بہتری کر رہا ہے تو آئین سے روگردانی کر کے کوئی بہتری کی جا سکتی نہیں، انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے۔ اگر عمران خان نے، شاہ محمود قریشی نے، پی ٹی آئی اور
نے کوئی جرم کیا ہے تو جتنا جرم کسی نے کیا اتنی اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی ایک سزا یافتہ مجرم کے لیے پورا نظام جو ہے وہ سہولت کاری کر رہا ہے، تو دوسری طرف ایک ایسا شخص جو اس نے کبھی وائلیشن نہیں کی اس کو سزا دی جا رہی ہے۔